बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है फ्रेंड्स? उम्मीद है सब ठीक होंगे। आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत पहले तो रमज़ान मुबारक। तो फिर शुरू करते हैं वीडियो। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा रबर प्लांट जो मैंने काफ़ी दिनों से लगाया हुआ था और फिर मैंने इसको रिपोर्ट किया था। इसके अंदर पहले मैंने इसको कोकोपीट में लगाया था, फिर इसको मैंने रिपोर्ट किया तो कोकोपीट में इसकी बहुत अच्छी सी रूटिंग आ गई थी। फिर जब मैंने इसको रिपोर्ट किया, इसमें तो अभी तक इसके अंदर कोई न्यू शूटिंग नहीं आई, लेकिन ये लग चुके हैं क्योंकि अभी तो इसका मौसम था डोरमेंसी का, इसका रबर प्लांट का, तो इसकी वजह से इसके अंदर से न्यू शूट तो नहीं आई, लेकिन ये अंदर से ग्रो कर गया हुआ है और इसके अंदर काफ़ी रूटिंग आ चुकी हुई है। तो इसलिए अभी मैं इसको इसी में रहने दूंगी ताकि इसी में ही ग्रो करता रहे। और अब मौसम स्टार्ट हो गया है रबर प्लांट का, इसकी कटिंग लगाएं या इसको हम लीफ से प्रोपोगेट करें। अब ये हमारी कटिंग भी लगेगी और लीफ से प्रोपोगेशन भी होगी। तो मैं अब ब्लैक वाला रबर प्लांट की कटिंग आज लगा के दिखाऊंगी। ये देखें फ्रेंड्स, ये मैं कहीं से लेके आई थी कटिंग। तो ये कटिंग ज़्यादातर ला के ना 2 दिन रख लेते हैं हम लोग, ताकि इसकी जो नीचे से मिल्की टाइप का लिक्विड निकलता है वो थोड़ा सूख जाए। और इसी चक्कर में ना थोड़ा सा इसके जो लीव्स होते हैं ना, ये भी लटक जाते हैं क्योंकि ज़ाहिर इनको पानी नहीं मिलता 2 दिन। तो लेकिन इसकी ये स्टेम बिल्कुल सूख चुकी है। अभी इसकी मैं थोड़ी कटिंग कर लूँगी और इसकी मैं थोड़ी सी नीचे से भी इसकी तिरछी कटिंग करूँगी ताकि इसकी कलमें बन जाए और इनको मैं आज ग्रो करूँगी। इनकी मैं कटिंग्स भी लगाऊँगी और जो मैं इनके लीव्स उतारूँगी इनको भी मैं लगा दूँगी किसी सॉइल में, ताकि अगर जर्मिनेट होने होंगे, इनके अंदर से निकलनी होंगी न्यू शूट्स, तो लग जाएंगी ये वाले पत्ते। तो इसकी मैं कटिंग तो कहीं से लेके आई थी। ये जो इसके पत्ते ख़राब हुए हैं, ये कोई ख़राबी नहीं है, इसकी कोई कीड़ा नहीं लगा हुआ। ये जब ओले पड़ते हैं, बर्फ़ पड़ती है जब हमारे इलाकों में, जब ओले बहुत शदीद प्रेशर से पड़ते हैं ना, तो तब इनके पत्तों में इसी तरह सुराख हो जाते हैं। जो मेरे घर में लगा हुआ था मेरा ग्रीन वाला रबर प्लांट, उसका भी यही सिस्टम था, वो भी इसी तरह पत्ते सारे उसके ख़राब हो गए थे। तो ये बिल्कुल ठीक इसकी स्टेम्प है, बिल्कुल अंदर से बिल्कुल फ्रेश है। बिल्कुल ये मैं भी आपको काट के भी दिखाती हूँ। ये अंदर से बिल्कुल इसकी जो स्टेप है ये बहुत फ्रेश है। बस सिर्फ इसके पत्ते जो हैं वो थोड़े सुराख की उसकी वजह से सुराख पड़ गई इसमें। तो ये देखें, इसकी जो ये स्टेप है ये बिल्कुल फ्रेश है, बिल्कुल ग्रीन है। तो इसकी मैंने 3-4 कलमें बना लिए, क्योंकि कलम हमेशा 4 या 5 इंच से ज़्यादा नहीं लगानी चाहिए और उसके ऊपर ज़्यादा पत्ते भी नहीं छोड़ने चाहिए। तो देखिए अंदर से कितनी फ़्रेश कलम है बिल्कुल ये। तो अभी मैं इनको ग्रो करूँगी। जो मैंने मिक्सचर बनाया वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो इनकी आज मैंने प्रोपोगेशन करनी थी, तो मैंने सोचा आज आपके साथ ही मैं इसकी वीडियो शेयर करती हूँ। तो देखिए अंदर से कितनी फ़्रेश है ये, लेकिन इसके अंदर से वाइट वाला लिक्विड नहीं निकल रहा। तो ये सही टाइम होता है फिर इनको प्रोपोगेट करने के लिए और इनकी कटिंग लगाने के लिए। जब इसके अंदर से वाइट लिक्विड निकलता है तो उससे कलम ख़राब होने का काफ़ी चांसेस होते हैं। तो ये देखिए 4 कलमें बन गई हैं मेरी। अब ये थोड़े थोड़े जो इनके ऊपर पत्ते हैं ये भी मैं आधे आधे काट दूँगी, ताकि इनको ज़्यादा उसके ऊपर बंडल ना आए कि इसको भी इनको फ्रेश रखना पड़े इन कलमों को। तो अब मैं इसको ग्रो करूँगी और मैं इसके जो लीव्स हैं ये वाले, ये सारे लीव्स भी मैं इसके थोड़े थोड़े एज ए एक्सपेरिमेंट करूँगी, क्योंकि मैंने इस तरह के लीव से मैंने अभी तक कोई भी प्रोपोगेशन नहीं की इसकी रबर प्लांट की, लेकिन मैंने सुना है कि इसी से भी ग्रो हो जाते हैं। तो ये सारे पत्ते भी मैं इसी तरह ग्रो करूँगी खाली लीव से। तो ये खाली लीव से भी ग्रो हो जाते हैं। और ये देखिए मैंने इसमें ली है गार्डन सॉइल और ओनली सिर्फ कंपोस्ट। ये 2 चीज़ें मैंने ली और इसमें थोड़ी सी गार्डन सॉइल में ऑलरेडी इसके अंदर सैंड भी मिक्स है। तो ये कंपोस्ट मैंने इसलिए लिए क्योंकि मैंने अभी इसकी थोड़ी सी कंपोस्ट ली है और कुछ ज़्यादा नहीं लिया, ताकि थोड़ी अभी इसको ज़रूरत है गर्मी की, यानी इस टाइप की सॉइल की जिसमें थोड़ी सी इसकी रूटिंग स्टार्ट हो सके। और मौसम बहुत अच्छा हो गया है, ना बहुत ज़्यादा सर्दी है और ना बहुत ज़्यादा गर्मी है। तो अभी इसकी जर्मिनेशन बहुत अच्छी स्टार्ट हो सकती है, इसकी रूटिंग आ सकती है। तो अब इसका सीज़न है, आप इसकी कटिंग लगाएं या आप इसको लीफ से ग्रो करें, तो अभी ये बहुत अच्छा रबर प्लांट लग सकता है। तो मैंने भी देखिए ये रबर प्लांट कहीं से लिया था और इसको 2 दिन के लिए पहले आप अपने घर में रख के सुखा लें, ताकि इसका वो मिल्की से लिक्विड ख़त्म हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसके लिए ये मिट्टी का गमला लिया, इसलिए कि मिट्टी के गमले में ये देखिए ये वाली स्टेम मैं इसके अंदर कर रही हूँ, इसी तरह मैं सारी लगा दूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मिट्टी का गमला लेने का फ़ायदा एक तो ये है कि ये बहुत ज़्यादा गीला नहीं रहता। जो प्लास्टिक का पॉट होता है उसमें सॉइल बहुत गीली रहती है, तो जो मिट्टी का पॉट होता है इसमें मिट्टी ज़रा खुश्क ज़्यादा हो जाती है। तो रबर प्लांट के लिए भी पानी ज़्यादा और कटिंग के लिए अच्छा नहीं होता। तो इसके लिए हमें ऐसा ही गमला चाहिए जिसमें पानी जल्दी से खुश्क हो जाए। नीचे से ड्रेन होल भी इसका बहुत अच्छा होना चाहिए और मिट्टी का गमला लें तो बहुत ही बेहतर है।
تو دیکھیں فرینڈز میں نے اس کی ساری سٹیم جو چھوٹی چھوٹی لگی ہوئی تھی وہ اندر کر دی ہیں اور باقی سوئل سے میں اس کو سارا کور کر دوں گی تاکہ اس کی سٹیم اچھی طرح سے اندر فٹ ہو جائے. ہاتھ کی مدد سے آپ اس کو اچھی طرح ساری سوئل کو دبا دیں تاکہ اس کی جو تھوڑی تھوڑی سی سٹیم تھی وہ اچھی طرح سے اس کے اندر فکس ہو جائے. یہ دیکھیں اچھی طرح ایک بار ٹیپ کریں اس کو تاکہ اس کے اندر جتنے بھی ایئر ببلز ہیں وہ بھی نکل جائیں اور انگلی کی مدد سے اس طرح آپ اس کی سٹیم کے پاس سے سارا بالکل دبا کے پریس کر کے مٹی کو ایک جیسا کر لیں. پھر اس کو ایک بار اچھی طرح پانی دے کے پھر آپ کسی ایسی جگہ رکھیں جہاں بارش نہ ہو اور ڈائریکٹ دھوپ بھی نہ ہو. تو میں بھی اب اس کو ایسی جگہ رکھوں گی جہاں بارش نہ ہو. دیکھیں فرینڈز انگلی سے سارے میں نے سٹیم کے پاس سے سوئل کے ساتھ پریس کر دیا اس کو تاکہ اس کی بالکل بھی سٹیم باہر نہ آئے. اور باقی جو اوپر ایکسٹرا پتا تھا وہ بھی میں سارے کاٹنے لگی ہوں تاکہ اس کو نیوٹریشن اور تھوڑی طاقت جو ہے کم لگے اور سارا فوکس اس کا روٹنگ پہ ہو. ورنہ اتنے بڑے گملے کو اتنے بڑے پتے کو پانی پہنچانا بھی وہ چھوٹی سی سٹیم کا کام ہوگا تو وہ مشکل ہوگا کہ پھر وہ گرو ہو. تو دیکھیں فرینڈز یہ میں نے لگا دی اس کے اندر چھوٹی چھوٹی ساری اس کی کٹنگز ہو گئی ہیں ساری فکس ہو گئی ہیں بالکل اس کی ساری سٹیمز. اور یہ ہے میرا فنگی سائڈ. میں جیسے کہ آپ کو بتایا تھا اس میں پانی چلا گیا تھا تو میں نے اس کے اندر سے تھوڑا سا ایک ٹکڑا لیا اور فنگی سائڈ کا اس کے اندر ڈال دیا. یہ بالکل ہلکا سا اب سوکھ رہے ہیں لیکن ابھی بھی تھوڑا سا ہلکا سا نم ہے تو میں نے پانی میں ڈال کر اب یہ والا پانی میں اس کو ڈالوں گی تاکہ اس کو زیادہ کوئی فنگس لگنے کا یا کسی اور کیڑا لگنے کا کوئی ڈر نہ ہو کیونکہ یہ کٹنگ ہمیں گرو کرنی ہے. اور کوئی بھی کٹنگ آپ گرو کریں تو آپ یا تو اس کی روٹس پہ تھوڑا سا فنگی سائڈ پاؤڈر لگا لیں یا پھر پانی میں آپ ڈال دیں یا پھر سوئل میں آپ اس کے فنگی سائڈ مکس کر دیں. اور یہ دیکھیں فرینڈ دوسرا گملہ ہے یہ بھی مٹی کا گملہ ہے تو یہ بھی میں اس کا ہول اچھی طرح پہلے کروں گی تاکہ اس کے اندر سے تھوڑا ڈرینیج اچھا سا بن جائے. لیکن اس کا ڈرینیج ہول بند ہوا ہوا اس لیے کہ اس کے اندر تھوڑا سا نا روٹ بال جو ہوتا ہے نا روٹس کا وہ اس کے اندر فکس ہوا ہوا تو وہ بھی میں نکالتی ہوں میں آپ کو دکھاتی ہوں. وہ روٹس کا ایک پورا گچھا اس کے اندر بنا ہوا یہ دیکھیں نکل گیا یہ تھا وہ روٹ کا پورا سا گچھا تو یہ میں نے نکال دیا. دیکھیں ہول ٹھیک ہو گیا. اب اس کے اوپر کوئی بھی کسی قسم کا بھی آپ پتھر کا پیس رکھ لیں چھوٹا سا یا کوئی بھی گملے کا ٹوٹا ہوا کوئی اس طرح کا پیس رکھ لیں آپ. یہ دیکھیں میں نے ایک گملے کا چھوٹا سا پیس رکھ دیا. اب اس کا ڈریننگ ہول بہت اچھا بن گیا کیونکہ کٹنگ اور کچھ بھی اس طرح کا ہم لگائیں تو اس کے لیے ڈرینیج بہت اچھی سی ہونی چاہیے کیونکہ کٹنگ گلنے کا خطرہ ہی تب ہوتا ہے جب پانی اگر آپ کے پوٹ میں رک جاتا ہے. تو دیکھیں اب اس کو بھی میں لگاتی ہوں. اس کے اندر کٹنگز لگاؤں گی لیکن کٹنگز کے لیے پہلے میں تھوڑا ایلو ویرا لگاؤں گی اس کی روٹس پہ اس کی نیچے والی بیس پہ پھر میں اس کے اندر لگاؤں گی. تو یہ دیکھیں فرینڈز یہ ہے کٹنگ ساری اس کی میری ربر پلانٹ کی. اتنی ہی موٹی سٹیمپ ہونی چاہیے جب بھی آپ لیں تو اس سٹیمپ سے یعنی اتنی موٹائی سے کم نہیں ہونی چاہیے. تو یہ دیکھیں اس کے سارا بالکل آگے سے اس کو ترچھا کاٹ دینا تاکہ اس کا یہ پارٹ باہر آ جائے اور ذرا بھی دیکھیں اس کے اوپر سے کوئی بھی وائٹ والا لیکوڈ نہیں نکل رہا ابھی باہر. تو اس کو اچھی طرح سے ایک بار ایلو ویرا لگا کے تو پھر اس کو سوئل کے اندر لگا دیں. انشاءاللہ ضرور لگیں گی. میں نے تو ایکسپیریمنٹ یہ والا پہلے کر چکی ہوں میری تو کٹنگ لگ گئی تھی. اب یہ بلیک والے جو ہے ربر پلانٹ کی بھی میں اسی طرح لگا رہی ہوں یہ بھی انشاءاللہ لگ جائے گی. اور ابھی سیزن ہے آپ کوئی بھی کٹنگ لگائیں آپ کچھ بھی سیڈز لگائیں تو بھی آپ کا 100% گرو ہوگا. یہ بھی انشاءاللہ ہوگا. میں آپ کو دکھاؤں گی اور آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ جتنے بھی نوڈ ایریا ہیں اس سٹیم کے ان سب میں سے انشاءاللہ نیو شوٹس نکلیں گے. دیکھنا جب یہ گرو ہوں گے تو ان کی یہی نشانی ہوگی کہ ان کے سارے نوڈ ایریا سے یہ جتنے بھی نوڈ ایریا ہیں اس میں سے آپ کے سارے وہ نکلیں گے نیو شوٹس نیو چھوٹے چھوٹے پتے نکلیں گے. تو یہ دیکھیں میں نے ساری اس کو لگا دی اچھی طرح سے ایلو ویرا کی جیل. ایک بار آپ اپنی تسلی سے صحیح طرح ہر طرف لگا دیں. باقی ایلو ویرا میں بہت زیادہ اس چیز کی وہ ہوتی ہے یہ روٹنگ کا کام بھی کرتی ہے. یعنی جیسے آپ کے پاس اگر روٹنگ پاؤڈر نہیں ہے تو آپ ایلو ویرا کی جیل لگا لیں یا آپ ہلدی پاؤڈر لگا لیں تو یہ اس کا بھی کام کرتی ہے روٹنگ پاؤڈر کا بھی. تو یہ دیکھیں فرینڈ میں نے تینوں چاروں لگا دی ہیں. میں نے ایک اسٹیمپ لی تھی اور اس کی 4 میں نے لگا دی ہیں اسٹیمپ بنا کے. اور ان کے بھی اوپر سے ایکسٹرا پتے میں نے کاٹ دیے ہیں. تھوڑے اور کاٹ دوں گی تاکہ ان کو بھی تھوڑا بوجھ زیادہ نہ پڑے اس پہ. اور وہی فنگی سائڈ والا پانی اس کے اندر ڈال دیا میں نے اچھی طرح. ایک بار اچھی طرح دینے کے بعد پانی پھر اس کو کسی شیڈ والے ایریے میں رکھ دینا. یہ دیکھیں یا دوسرے گملوں کے اندر آپ رکھ دیا کریں اس طرح تاکہ اس کے اندر سے اس کو ڈائریکٹ ایک تو دھوپ نہ ملے اور دوسرا اس کے اوپر ڈائریکٹ بارش نہ پڑے. تو یہ دیکھیں فرینڈز میں نے اس کے سائڈ پر یہ رکھ دیے ہیں اور اب انشاءاللہ یہ بھی بہت اچھی سی گروتھ کریں گے. تو ٹھیک ہے فرینڈز پھر
اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگے تو مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیا کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.